का पारा हाई, हर तरफ शदीद गर्मी की दुहाई। गर्मी की लहर के बायस निज़ाम ज़िंदगी भी मफलूज। सूरज की तपिश और लो से ज़िंदगी मुहाल। दिन में गर्मी की शिद्दत से सड़क के पिघलने का गुमान। झुलसा देने वाली गर्मी और लू ने छाँव में बैठना भी मुश्किल कर दिया। शदीद गर्मी ने लेस्को के सिस्टम को इम्तिहान में डाल दिया। गर्मी से बिजली का शॉर्टफॉल बढ़ने लगा। शहर में गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला अरूज पर। 5 से 6 घंटे की लोड शेडिंग ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया। लेस्को के 22 फीडर्स पर बिजली की सप्लाई मुतासर। गर्मी और फनी खराबियों से ट्रांसफार्मर्स का जलना मामूल बन गया। सूरज का मिजाज शहरियों के लिए बन गया कड़ी आजमाइश। गर्मी से 27 शहरियों ने नहर का रुख कर लिया। खातीन, बड़ों और बच्चों की बड़ी तादाद ठंडे पानी में नहाने में मसरूफ रही। शहरियों का कहना है गर्मी बहुत ज्यादा है, तरोताज़ा होने के लिए नहर में नहा रहे हैं। शहर में झुलसा देने वाली गर्मी का राज बरकरार। ठंडे मशरूबात की मांग में भी इजाफा हो गया। आलू बुखारा, बादाम, गन्ने का रस और संदल के स्टॉल्स पर शहरियों का रश। शहरी कहते हैं मशरूबात के इस्तेमाल से गर्मी को भगाने में मदद मिलती है। गर्मी में खसरा की वबा जोर पकड़ने लगी। रवां साल हजारों केसेस रिपोर्ट। 18 मरीज जान की बाजी हार गए। सैकड़ों मरीज सूबे के मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। तिबी माहिरीन का कहना है बच्चे खास तौर पर खसरा का शिकार हो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर मोहम्मद शुएब नियाजी, प्रेसिडेंट यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब। डॉक्टर्स पर होने वाले तशद्दुद, सिक्योरिटी बिल लेजिस्लेशन की नामंजूरी, HP और KPIs जो कि स्टिल पेंडिंग हैं, और हमारे जो एडहॉक डॉक्टर्स हैं उनकी रेगुलाइजेशन के लिए कल बरोज़ सोमवार 3 जून पूरे पंजाब से तमाम यंग डॉक्टर्स पूरे पंजाब की OPD सर्विस विड्रॉ कर रहे हैं। ये मैसेज जो है हुकाम बाला तक और आम आवाम की इंफॉर्मेशन के लिए है। थैंक यू। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन का कल से हड़ताल का ऐलान। सदर YDA डॉक्टर शुएब नियाजी कहते हैं हस्पतालों के इंडोर और आउटडोर कल बंद होंगे। डॉक्टर्स काम नहीं करेंगे। डॉक्टर्स का सिक्योरिटी की फराहमी और रिवैम्पिंग की तहकीकात का मुतालबा। खस्ता हाल सड़कें, नाकिस सेवरेज समेत अवामी मसाइल का होगा अजाला। वज़ीर आला मरियम नवाज ने लाहौर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी। प्लान में फराहमी और निकासियाब का निज़ाम, राब्ता सड़कों और पुख्ता गलियों की तामीर, स्ट्रीट लाइट की तनसीब और पार्क्स की बहाली शामिल है। लाहौर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट फेज़ 1 की तकमील के लिए 10 माह की डेडलाइन मुकर्रर कर दी। पेशावर भिखारियों की शामत आ गई। वज़ीर आला की हिदायत पर महकमा दाखिला पंजाब का अहम इकदाम। सूबे भर की जेलों में भिखारी माफिया के खिलाफ बैरक तैयार कर लिए। हर बैरक में 100 से 200 अफराद की गुंजाइश मौजूद। लाहौर समेत सूबे भर में ग्रैंड ऑपरेशन की तैयारियां। अगले आने वाले दिनों के अंदर जो है बिल्कुल हमारे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है IMF की शराइत को मानने का, लेकिन उसके साथ साथ हम कुछ सहूलतें भी पैदा कर रहे हैं। हम ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस दे रहे हैं। हम एजुकेशन के ऊपर दोबारा री इन्वेस्ट कर रहे हैं। जो पिछले 5 साल के अंदर हमें नज़र नहीं आते प्रोजेक्ट्स, उन प्रोजेक्ट्स को दोबारा रिवाइव करके पैरों पे खड़ा कर रहे हैं। IT की इंडस्ट्री को फ़रोग़ देना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद का खिताब। कहा IT की $2.5 बिलियन की इंडस्ट्री को $25 बिलियन का बनाना है। नौजवानों को ताबनाक मुस्तकबिल देना चाहते हैं। आज एक पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। जो ट्वीट खान साहब ने माशाल्लाह तौर पे जो है हमेशा, अब हम जब कहें कि मुल्क दुश्मनी करते हैं फिर वो कहते हैं कि अब आप हमें गद्दार कहलाते हैं। अगर वो ओन भी करते हैं कि यार ये ट्वीट मैंने नहीं किया है तो मुझे बता दे कब डिलीट किया उन्होंने ट्वीट। कल तक मैंने भी नहीं देखी, कल तक तो वो ट्वीट मौजूद थी। और आप मुझे देखें कि एक शख्स इतना नालायक और नाअहल है, उसको ये पता नहीं है कि मैं अपना ट्विटर हैंडल किसको दे रहा हूँ। इदारों का आपस में टकराव नहीं होना चाहिए। PTI वाले ट्वीट का इकरार भी नहीं करते और डिलीट भी नहीं करते। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा 9 मई वालों को सख्त सजा मिलनी चाहिए ताकि आइंदा कोई ऐसा न करे। एक शख्स जो जेल में बैठा है उसको
انہوں نے پن پوائنٹ کر کے اس کے نام پہ انہوں نے کیبنٹ میں فیصلہ کیا ہے کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان پہ آپ ایف آئی آر دیں. کوئی ایک انہوں نے ادھر سے بندہ بھی نکال لیا ہے, کوئی صافی ہے, کوئی اب آئی تھنک کہ پتہ نہیں کون ہے وہ, اس کو انہوں نے اپلیکیشن بھی دلوا دی ہے. یعنی اتنا بڑا ظلم کہ آپ ایک شخص کو کیبنٹ کے فیصلوں میں پابند کر رہے ہیں. حکومت نے گزشتہ سال کا 20% بجٹ بھی خرچ نہیں کیا. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد بچر کہتے ہیں منتخب ارکان اور ورکرز پر مقدمات درج کیے جا رہے ہیں. عوام رابطہ مہم چلا کر تحریک چلانا چاہتے ہیں, یہ ہمیں دیوار سے لگا رہے ہیں. گورنر پنجاب سے شری لنکا کے مذہبی امور کے وزیر کی قیادت میں وفد کی ملاقات. دونوں ملکوں کے مابین سیاحت کے فروغ پر بات چیت. گورنر سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ پاکستان میں ٹیکسلا, تخت بہی اور وادی سوات میں قدیم بدھ مت کے آثار ہیں. پاکستان سے افغانستان کو گندم کی ترسیل شروع. روزانہ 30 سے 35 ٹرالر گندم بھجوائی جا رہی ہے. سعودی عرب کو بھی 5 لاکھ ٹن گندم دیے جانے کا امکان ہے. ملک میں اب بھی بمپر کراپس کے علاوہ 30 لاکھ ٹن سے زائد گندم کا پرانا سٹاک موجود ہے. بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کے لیے ٹیکس شرح برقرار رکھنے کا امکان. انکم ٹیکس چھوٹ کی حد 6 لاکھ روپے سالانہ برقرار رکھی جائے گی. پینشن پر انکم ٹیکس مؤخر ہونے کا امکان. آئی ایم ایف کا کابینہ ارکان اور صنعتی شعبے کو ٹیکس مراد ختم کرنے کا مطالبہ. سیکرٹری زراعت افتخار علی سہو کی زیر صدارت اجلاس. ٹرانسفارمنگ پنجاب ایگریکلچر پروگرام کے تحت جاری منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا. کہا پنجاب پیسٹی سائیڈ ڈیلرز اور ڈسٹریبیوٹرز کی رجسٹریشن کے عمل کی آٹومیشن کی جا رہی ہے. منافع خوروں کا سرکاری ریٹ لسٹ سے کھلواڑ. چکن, سبزیوں اور پھلوں کی مہنگے دام و فروخت. ادرک 590, لیمو 560 اور لہسن 340 روپے کلو ہو گیا. مرغی کا گوشت 416 روپے فی کلو سے نیچے نہ آ سکا. سیب 320, خوبانی 250 اور فالسا 240 روپے کلو میں دستیاب. فوڈ اتھارٹی کا صحت دشمن عناصر کے خلاف گرینڈ آپریشن. مئی میں 1,62,000 سے زائد لیٹر ناقص دودھ ضائع کیا گیا. 1,04,000 کلو گوشت اور 17,000 کلو مسالہ جات طلب کیے گئے. 9,222 پوائنٹس کو 10 کروڑ 53 لاکھ سے زائد کے جرمانے عائد کیے گئے. ایل پی جی کے غیر معیاری سلنڈر کی بھرمار. پنجاب کے 38 میں سے 36 اضلاع غیر معیاری سلنڈر دھماکوں سے نہ بچ سکے. 2 برس کے دوران غیر معیاری سلنڈر پھٹنے سے 351 واقعات رپورٹ ہو چکے. سابق ایم ایس جناح ہسپتال ڈاکٹر امجد محمود کو گولی لگنے کا واقعہ. گولی گھریلو جھگڑے پر لگی یا وجہ کچھ اور پولیس کے مختلف پہلوؤں سے تفتیش جاری ہے. ایس پی صدر کے مطابق ڈاکٹر امجد محمود نے بیان دیا کہ گولی پسٹل صاف کرتے ہوئے چلی ہے. دیرینہ دشمنی یا وجہ کچھ اور. آخری منٹ سٹاپ پر فائرنگ. محمد نعیم اور سردار اویس نامی شخص شدید زخمی. طبی امداد کے لیے سروسز ہسپتال منتقل. مقدمہ درج. پولیس کے مطابق ملزم موٹر سائیکل اور کار میں آئے تھے. لاہور پولیس شرپسند عناصر کی سرکوبی کے لیے متحرک. لاہور سمیت صوبے بھر میں 5,400 سرچ اور کامبنگ آپریشن. ترجمان پولیس کے مطابق 1,65,000 افراد سے پوچھ گچھ کی گئی. 2623 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا. شہدائے لاہور پولیس کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ جاری. پولیس گارڈ کی شہید کانسٹیبل محمد کیسر کی قبر پر حاضری. پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی. سی سی پی او نے کہا کہ فرض کی راہ میں جانیں قربان کرنے والے شہداء محکمے کی شان ہیں. فری وائی فائی سروس سے شہریوں کی بڑی تعداد مستفید. روزانہ 500 جی بی ڈیٹا استعمال کرنے میں مصروف. لاہور میں 100 پوائنٹس پر فری وائی فائی سروس دستیاب. ترجمان کے مطابق اب تک 11,775 جی بی ڈیٹا استعمال کیا جا چکا ہے. عید قربان کی آمد. قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت کے لیے منڈیاں سجنے لگی. شاہپور کانجرا مویشی منڈی میں جانوروں کی آمد کا سلسلہ جاری. قسم قسم کے خوبصورت جانور موجود. قیمت بھی انتہائی بلندی پر. منڈی میں خریدار نہ ہونے کے برابر.
जमात इस्लामी और अल-खिदमत फाउंडेशन का 7 इज्तिमाई कुर्बानी सेंटर्स का ऐलान। रहनुमा जमात इस्लामी अहमद सलमान बलोच PP 169 में कुर्बानी सेंटर का जायजा लिया। कहा, जमात इस्लामी अवामी खिदमत के लिए हर शोबे में किरदार अदा कर रही है। इंसदाद पोलियो मुहिम का होगा कल से आगाज। तैयारियां मुकम्मल। 64 लाख बच्चों को पोलियो के हिफाजती कतरे पिलाए जाएंगे। लाहौर में 14,000 से ज़ायद पोलियो वर्कर मुहिम का हिस्सा हैं। सरबराह इंसदाद पोलियो प्रोग्राम खिज़र अफसाल कहते हैं, गर्मी में पोलियो फैलने का खदशा है। गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज बराए खातीन चोंग में पहला कॉन्वोकेशन। सेक्रेटरी पंजाब गवर्नमेंट राय मंजूर नासिर की खसूसी शिरकत। 250 तालिबात में सर्टिफिकेट और शील्ड तकसीम की। 150 तालिबात ने ग्रेजुएट डिग्री वसूल की।